औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, पीटीआई को बड़ा दचका एक और ग्रुप का क़याम। हो क्या रहा है? हमारी सियासत इंतशार का शिकार तो है ही, मगर अपनी लीडरशिप पर वो कितना एतमाद रखती है, ये जो उस लीडरशिप के अंडर काम करने वाले जो अरकान हैं असम्बली के अंदर, जो एक अहम किरदार अदा करते हैं, जो पार्टी को उसकी प्रेजेंटेशन होती है, उसको रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, उनका जो वहाँ पर अमलन पार्टी के लिए जो उनका काम काज होता है, जो उनकी कंट्रीब्यूशन होती है, उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो पूरी पार्टी पर पड़ता है। मैं बात कर रहा हूँ आज़ाद कश्मीर। आपको मालूम है कि सरदार तनवीर इलियास जो है वो पीटीआई के वहाँ पर वज़ीर आज़म थे, स्पीकर भी पीटीआई के अनवारुल हक साहब। अब सरदार तनवीर इलियास जो है, उन्हें तौहीन अदालत के सिलसिले में हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट से 5 साल के लिए नाअहल कर दिया जाता है। फिर एक हुकूमत जो है वो बनाई जाती है। पहले ये जो सरदार तनवीर इलियास साहब हैं, इनके हटने के बाद वहाँ पर जोड़ तोड़ का एक सिलसिला शुरू होता है। पीपल्स पार्टी होती है, नून लीग होती है, और फिर बरसर इक़्तिदार जो पार्टी है वो पीटीआई। स्पीकर भी पीटीआई का, जो पीटीआई के टिकट पे कामयाब हुआ। इसके बाद स्पीकर जो है वो अचानक से रूनुमा होते हैं। वहाँ पर वज़ीर आज़म की सीट के लिए चुनाव का वो एक तरह से आप बुहरान कह सकते हैं, बुहरान था। पीपल्स पार्टी जो है वो पहले जो वहाँ के सदर ममलकत है बैरिस्टर सुल्तान, वो एक दड़ा बना लेते हैं, और वो अपना दड़ा बनाते हुए वहाँ पर एक जो खुर्शीद साहब हैं, गालबन चौधरी खुर्शीद, उनको नॉमिनेट करते हैं। मगर फिर कहा जाता है कि नहीं, अभी और जो है किसी और नाम पे गौर किया जा रहा है। मगर अचानक सरप्राइजिंगली एक नाम जो है उस पर इत्तेफाक कर लिया जाता है। वो नाम कौन होता है? वो होता है अनवारुल हक साहब। अनवारुल हक साहब जो हैं वो पीटीआई के स्पीकर होते हैं, मगर वो उनको सारी जो जमातें हैं उनका एतमाद हासिल होता है, और सारे मिलकर उन्हें बिला मुकाबला मुंतखब कर लेते हैं। बड़ी हैरानकुन बात होती है कि जनाब वो पीटीआई के थे, और पीपल्स पार्टी भी उन पर एतमाद का इजहार करती है, नून लीग भी करती है, और जो पीटीआई के धड़े थे वो भी सारे एतमाद का इजहार करते हैं। मुकाबले में कोई नहीं आता। अब एक धड़ा जो है वो बन गया, सदर ममलकत ने 5 लोगों के साथ बना लिया, बैरिस्टर सुल्तान ने, जिनके पीटीआई में शामिल होने पर ही सभी को इतराज़ था कि वो कलाबाजियाँ मारते रहते हैं, मुफाद के लिए किसी भी पार्टी में चले जाते हैं। पीटीआई में शामिल होते हैं बहुत सारे लोगों को एतराज़ था, मगर उन्होंने भी इमरान खान को सबसे पहले पीठ में छुरा घोंपने वाले वो बैरिस्टर सुल्तान थे। पीटीआई के जो वज़ीर आज़म थे उनका एक अपना धड़ा, और जो स्पीकर है उनका एक अपना धड़ा। ठीक है जी। इसके बाद पीटीआई वहाँ मुंतशिर नज़र आती है। मतलब ये कि उनको जोड़ने का काम जो है वो जिस शख्स को दिया गया था, वो स्पीकर था, वो खुद ही खड़ा हो गया वहाँ पे। इमरान खान साहब के लिए बड़ा दचका था। मगर आज आपको बताएं, आज एक और बड़ा जो आखिरी जो पीटीआई के लिए वहाँ पर बड़ा मैं तो कहता हूँ बहुत बड़ा धचका है, क्योंकि इस एक और ग्रुप के बनने के बाद पीटीआई यूँ समझे कि आज़ाद कश्मीर में वो इमरान खान साहब से बिल्कुल कट के रह गए, स्वाय सरदार तनवीर इलियास के। अब ये अकमल सरगला साहब हैं, इन्होंने एक वहाँ और फॉरवर्ड ग्रुप बना लिया है। ये कहते हैं कि हमारे साथ 4 लोग हैं। इनको इतराज़ क्या है? वो कहते हैं सरदार तनवीर इलियास जो हैं इन पर करप्शन के इल्ज़ाम थे,
مرکزی قیادت نے اور نہ ہی وہاں کی جو صوبائی جو آزاد کشمیر کی قیادت ہے، انہوں نے ان کے خلاف، کرپشن کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی۔ مرکزی قیادت یعنی عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی جو مرکزی قیادت ہے وہ تو یہی ہوتی ہے نا، انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا۔ اور دوسرا بڑا الزام وہ لگا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت نے آزاد کشمیر کی جو پی ٹی آئی ہے اس کو متحد رکھنے کے لیے اپنا کوئی فریضہ سر انجام نہیں دیا، اپنی جو ان کا ڈیوٹی تھی وہ انہوں نے پوری نہیں کی، جس کی وجہ سے انہوں نے ہم خیال گروپ کے نام سے ایک اور فارورڈ گروپ بنا لیا، اور یوں 4 دھڑے ہو گئے آزاد کشمیر میں، اور یہ پی ٹی آئی جو ہے یہ مکمل بکھر گئی۔ اب آزاد کشمیر کی یہ جو الیکشن ہوئے ہیں اس کے سلسلے میں جوڑ توڑ ہوئی ہے، اس کے پیچھے بہت بڑی ایک کھیل کھیلا گیا۔ علی امین گنڈا پور وزارت امور کشمیر کے وزیر تھے، انہیں اٹھا لیا جاتا ہے، گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ جس دن یہاں الیکشن کمپلیٹ ہوتے ہیں اس دن ان کی ضمانت ہو جاتی ہے۔ مطلب وہ شخص جو وہاں پر ایک مین رول پلے کر سکتا تھا اسے منظر سے غائب کر کے وہاں جوڑ توڑ کا سلسلہ جو ہے وہ کمپلیٹ کیا جاتا ہے، اور یوں پی ٹی آئی وہاں مکمل طور پہ بکھر چکی ہے، اس وقت 4 دڑوں میں منقسم ہے۔ اب ناظرین لگتا یوں ہے کہ یہی فارمولہ یہاں پاکستان کی سیاست پر کہیں اپلائی نہ کر دیا جائے۔ مجھے یوں لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کا کہیں کوئی فارورڈ گروپ بنایا جائے گا، پھر ایک اور گروپ بنایا جائے گا، پھر ایک اور گروپ بنایا جائے گا، یوں یہ گروپ جو ہیں انہی میں سے ان گروپوں کو جو نیکسٹ یہ الیکشن ہونے والے ہیں یہ گروپ ان پر اعتماد کا اظہار کریں گے، جیسا کہ یہ کشمیر میں یہ کھیل کھیلا گیا ہے۔ اور اس طرح پی ٹی آئی کو ویسے تو شکست نہیں دے سکتے، مگر ان کو مختلف دڑوں میں تقسیم کر کے یہ کھیل بڑی کامیابی کے ساتھ سر انجام دینے کی کوشش جو ہے آزاد کشمیر کو دیکھتے ہوئے یہ لگتا ہے کہ شاید یہ کھیل یہاں بھی کھیلا جائے۔ عمران خان صاحب کو بڑا چوکنا ہونا ہوگا، کیونکہ یہ ان کی ناکامی ہے، آزاد کشمیر کی سیاست جو ہے اس پہ وہ کنٹرول نہیں رکھ سکے۔ اگر علی امین گنڈا پور وہاں پر اریسٹ تھے تو پھر باقی قیادت کہاں تھی، وہ انہیں کیوں نہیں متحد رکھ سکے؟ کیا پاپولر ہونے کے بعد اتنا آپ وہ ہو جائیں گے، لا تعلق ہو جائیں گے، یا اتنا آپ کانفیڈنٹ ہوں گے، اوور کانفیڈنٹ ہوں گے کہ کوئی بات نہیں، وہ ٹوٹ گئی تو کوئی بات نہیں، مگر اس کا سارا اثر پاکستان کی سیاست پر تو پڑتا ہوا دکھائی دے گا۔ شاید یہ اب لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی، انہیں چاہیے کہ وہ اس پر کیا کرتے ہیں۔ ٹکٹوں کے معاملے پر جیسا کہ پہلے بہت شور برپا ہے، اس سے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو ہی اکیلے ہی ہر چیز کو دیکھنا پڑے گا۔ ایک بہترین ٹیم جو ہے شاید اب بھی اس کا فقدان نظر آتا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔